नमस्कार, मैं हूं सौरभ शर्मा। इस वक्त की बड़ी खबर आपको बताता हूं। इमरान खान पर शहबाज शरीफ का बड़ा हमला। इमरान खान ने पाकिस्तान को लूटा, यह कहना है पाकिस्तान के प्रधानमंत्री शहबाज शरीफ का। शहबाज शरीफ ने कहा कि इमरान खान ने पाकिस्तान के खिलाफ साजिश रची थी। तो आप देख रहे हैं पाकिस्तान के प्रधानमंत्री और इमरान खान के बीच इस वक्त जबरदस्त जंग जारी है और पाकिस्तान के प्रधानमंत्री खुलकर कह रहे हैं कि पाकिस्तान के पूर्व प्रधानमंत्री इमरान खान ने देश के खिलाफ साजिश रची। इमरान खान देश को लूटने वाला शख्स है। इससे पहले वो उन्हें दहशतगर्द यानी कि आतंकवादी भी करार दे चुके हैं। और आपको बता दें, इंतजार हो रहा है इस वक्त हाईकोर्ट के अंदर कि क्या होता है आखिर इमरान खान का हश्र आज। आपको सुनाते हैं शहबाज शरीफ की बात। बेहद शुक्रिया कि कल बड़े शॉर्ट नोटिस पे आज ये मीटिंग कन्वीन की गई और आपकी यहाँ पर तशरीफ आवरी बाइस तकवीयत है। बहुत मेहरबानी आपकी। जैसा कि आप जानते हैं कि वतन अजीज इस वक्त बहुत मुश्किल हालात से गुज़र रहा है। जो चैलेंजेस हमें विरसे में मिले उससे पूरी काबीना और हुकूमत निपटने के लिए हद्दुल मक़दूर कोशिश कर रही है। चाहे वो पिछले साल के तबाहकुन सैलाब की तबाहकारियाँ थीं या फिर जो आलमी जो कसाद बाज़ारी की बिना पर जो महंगाई का तूफ़ान था। IMF के साथ पिछली हुकूमत ने जो मुआहदा तोड़ा, उन शराइत को दोबारा पूरा करने के लिए जो काविशें जो की जा रही हैं उस बारे में वज़ीर ख़ज़ाना आपको ब्रीफ करेंगे। मगर उसके बाद जो इस मुल्क के अंदर PTI की लीडरशिप पाकिस्तान को तबाही के दहाने पहुँचाने में जो घिनौना किरदार उन्होंने अदा किया है, वो आज पाकिस्तान के लिए एक बहुत बड़ा सवालिया निशान बन चुका है। आप सब अच्छी तरह जानते हैं कि जब हमारी हुकूमत आईनी तरीके से मुंतखब हुई तो फिलफौर इमरान नियाज़ी ने ये कहा कि ये हुकूमत अमेरिका ने साजिश करके बनवाई है। और इस सिलसिले में लगातार कई महीने वो दिन रात इमरान नियाज़ी और उसके हवारी पाकिस्तानी अवाम को बावर कराने के लिए फाश और इंतहाई बेशर्मी से झूठ बोलते रहे। नेशनल सिक्योरिटी कमेटी की एक से ज़्यादा मीटिंग्स हुई और उसमें बाकायदा बहस और तमीज़ के बाद उसके इलामिया जारी हुए कि कोई साजिश नहीं, कतन ऐसी कोई बात नहीं। और इस तरीके से हम अमेरिका से अपने ताल्लुकात ख़राब करने में कोई कसर नहीं छोड़ रहे। बतौर आपके मुंतखब वज़ीर आज़म के, बतौर वज़ीर ख़ारजा के, और सब ने दर्जा बदर्जा अपने ताईं पूरी कोशिश की कि इस डैमेज को कंट्रोल किया जाए। और अमेरिका के जो यहाँ पर सफ़ीर हैं, अमेरिकी जो वफूद पाकिस्तान तशरीफ़ लाए, मैं उनसे मिला, वज़ीर ख़ारजा मेरे अमेरिका गए और भरपूर कोशिश की कि ये जो एक इर्रेपरेबल डैमेज करने की एक साजिश की गई है उसको कंट्रोल किया जाए। और फिर एक दिन आया, इमरान नियाज़ी गोया हुए कि अमेरिका ने कोई साजिश नहीं की। अब मुझे बताएं, ये कोई बच्चों का खेल है कि आप आलमी सफारतकारी में एक ऐसे मुल्क के साथ ताल्लुकात अगर ख़त्म नहीं कर लें तो बिगाड़ की आखिरी हद तक उसको ले जाएं और फिर रातों रात आपको कोई इल्हाम हुआ है या कोई आपको किसी ने जादू टूना किया और आपने कहा कोई साजिश नहीं हुई। उसके बाद IMF के साथ जो हमारी गुफ्तगू चल रही थी, आपको याद है उस ज़माने में
پی ٹی آئی لیڈ حکومت کے پی میں، اور ان کے جو وزیر خزانہ تھے ان کو عمران نیازی کی ہدایات پہنچوائی گئیں۔ عمران خان آج جب کمرہ عدالت پہنچے تو انہوں نے رپورٹرز جو کورٹ ان کے جو وزیر خزانہ تھے ان کو عمران نیازی کی ہدایات پہنچوائی گئیں شوکت ترین کے ذریعے۔ یہ بات ریکارڈ کا حصہ ہے اب کہ آپ انکار کر دیں۔ اس کا کیا مقصد تھا کہ آئی ایم ایف کی ڈیل ختم ہو جائے اور پاکستان خدا نخواستہ ڈیفالٹ کر جائے۔ اسی طریقے سے عمران نیازی نے ایک سے زیادہ مرتبہ یہ کہا کہ پاکستان کے حالات سری لنکا جیسے ہونے جا رہے ہیں، یعنی وہ دل میں بد دعائیں کر رہا تھا کہ پاکستان خدا نہ کرے وہ ایکچولی ڈیفالٹ کر جائے اور ہم شدید مالی بحران میں ہم مبتلا ہو جائیں، جیسے کہ ہمارے دوسرے چیلنجز کم نہیں تھے۔ تو یہ ہے وہ ایک تصویر پچھلے ایک سال کی جو آپ کے سامنے ہے۔ جب سے وہ وزیر اعظم بنوایا گیا اور جن لوگوں نے وزیر اعظم جھرلو کے ذریعے اور ریگڈ الیکشن کے ذریعے اس کو بنوایا، وہ ساری کہانی اب پوری قوم کے سامنے ہے۔ مگر یہ جو منصوبہ تھا یہ 2018 سے پہلے سے شروع ہو چکا تھا، جبکہ مسلم لیگ کی حکومت تھی یہاں پر وفاق میں، اور صوبوں میں دوسری پارٹیز کی حکومتیں تھیں، اور کس طریقے سے عمران نیازی کو اس منصوبے کے تحت پوری طرح گائیڈ کیا جا رہا تھا۔ اس کو بتایا جا رہا تھا کہ آج یہ جھوٹا الزام فلاں پہ لگا دو، آج یہ جھوٹ کا تہمت فلاں پہ لگا دو، اور ٹیلی ویژن پہ آؤ اور وہ کاغذات لہراؤ، اور تاکہ لوگوں کو یہ باور کرایا جا سکے یہ تمام پولیٹیکل پارٹیز جو دوسری ہیں ان کی لیڈرشپ یہ سب چور اور ڈاکو ہیں اور میں ایک فرشتہ ہوں۔ اس کا نتیجہ کیا نکلا کہ پوری قوم تقسیم ہو گئی، بلکہ تقسیم در تقسیم ہو گئی، اور آج آپ دیکھیے کہ یہ زہر ہر جگہ پہنچ چکا ہے، چاہے وہ سیاسی جماعتیں ہیں، چاہے وہ مذہبی مدرسے ہیں، چاہے وہ تعلیمی ادارے ہیں، چاہے وہ کارخانے ہیں، چاہے وہ بیوروکریسی ہے، یعنی زندگی کے ہر طبقے میں یہ زہر جو ہے وہ پوری طرح سرایت کر چکا ہے، اور چور ڈاکو کی گردان دن رات کی انہوں نے، اور کس طرح جھوٹے مقدمات میں پولیٹیکل لیڈرشپ کو، کارکنوں کو انتقام لینے کی خاطر اپنے ذاتی جو انتقام اس کی آگ کو بجھانے کے لیے ان کو جیلوں میں بھجوایا گیا، اور صریحاً وہ جھوٹے مقدمات تھے۔ کیا اس وقت کسی عدالت نے اس کا نوٹس لیا؟ کیا کسی عدالت نے، میں نہیں کہتا کہ سو موٹو لینا چاہیے تھا، لیکن عادت پڑ گئی ہے سو موٹو کی عدلیہ کو، تو میں اس حوالے سے بات کر رہا ہوں۔ کسی نے سو موٹو نوٹس لیا؟ کسی نے کوئی ایکشن لیا؟ مگر آج یعنی میں نے نہیں، آپ نے نہیں، نیب نے یا ایف آئی اے نے جو کیسز بنائے ہیں وہ ان کی اپنی ایک انڈیپینڈنٹ ان کی اتھارٹی ہے نیب کی، اور جس طرح نیب نیازی گٹھ جوڑ نے مل کر ایک پاکستان کے اندر تباہی مچا دی، کاروباری حضرات کو بھگا دیا، سرمایہ کاری بند ہو گئی، اور ہر طرح کی الزامات لگا کر مطمون کیا گیا پولیٹیکل لیڈرشپ کو اکراس دا کنٹری۔ تو آج اگر نیب نے ایک جینون ایک کیسز اگر بنائے ہیں غبن کے، کرپشن کے، تو اس کے اوپر آج عدلیہ جس طرح ایک آنی دیوار بن چکی ہے عمران نیازی کو پروٹیکٹ کرنے کے لیے، اس کی مثال پاکستان میں دنیا میں کہیں نہیں ملتی۔ جس زمانے میں آپ کے خلاف، ہمارے سب کے خلاف جھوٹے کیسز، مقدمات بنائے جا رہے تھے،
اسی وقت چاہے وہ بی آر ٹی پشاور کا منصوبہ ہو، چاہے وہ بلین ٹری کا منصوبہ ہو، چاہے وہ دوسرے منصوبے ہوں، نہ صرف ان کے اوپر اسٹے آرڈر دیے جا رہے تھے بلکہ ان کیسز کو یعنی ان کی انویسٹیگیشن شجر ممنوع قرار دی جا رہی تھی. اور بی آر ٹی کے اوپر آپ نے دیکھا کیا کیا تماشا ہوا. ان کو سپریم کورٹ سے اسٹے آرڈر دلوائے گئے. جب نیب سے پوچھا گیا کہ ہم کیا کر سکتے ہیں جی، اسٹے آرڈرز ملے ہوئے ہیں. اپنا پشاور ہائی کورٹ نے آرڈر دیا ایف آئی اے کو کہ جناب وہ انویسٹیگیٹ کرے. ان کو اس کے خلاف اسٹے آرڈر ہوا. معلم جبہ کو لے لیں، معلم جبہ کو میں نیب نے کلین چٹ دے دی اور خود صوبے کے اداروں نے کہا کہ اربوں روپے کی کرپشن ہوئی ہے بی آر ٹی میں، پشاور کا جو منصوبہ ہے. اور کس طرح آپ نے دیکھا کہ بسوں کو وہ جل جاتی تھی، کس طرح آپ نے دیکھا کہ وہ جو ان کے وہ جو ٹرنز تھے وہ اتنے ویشیس تھے، اس کی جو ڈیزائن اتنے خراب تھے کہ وہ ان سے وہاں پر جا کے ٹکرا جاتے تھے. کس طرح آپ نے دیکھا کہ ٹائر برسٹ ہو جاتے تھے. کس طرح آپ نے دیکھا کہ ان کی چھتوں سے بارش کے دوران پانی ٹپکتا تھا. اربوں روپے کی کرپشن ہوئی، اربوں روپے کی. کسی نے پوچھا بلا کے کہ جناب یہ کیا ہو رہا ہے؟ بلکہ ان کے خلاف اسٹے آرڈرز دیے گئے اور بڑی ڈھڑائی سے کہا گیا کہ جناب اسٹے آرڈرز ہیں، ان کے اوپر آپ کوئی ہاتھ نہیں لگا سکتا، چاہے وہ عدالت عظمیٰ کے اسٹے آرڈرز ہوں یا کسی اور کے اسٹے آرڈر ہوں. جب پشاور ہائی کورٹ نے حکم دیا کہ اس کی تحقیقات کی جائیں تو ایف آئی اے کرے، وہ بھی اسٹے آرڈر مل گیا. معلم جبہ میں کلین چٹ دے دی گئی. تو یہ وہ صورتحال ہے اسی زمانے میں کہ ایک طرف اپنا پوری یلغار تھی اپوزیشن کو متون کرنے کی، ان کو پوری دنیا میں ان کو بدنام کرنے کے لیے، اور یہ ایک ایجنڈا بنایا گیا تھا عمران نیازی اور اس کے حواریوں نے کہ 10 سال عمران نیازی ہوگا ایک فیشسٹ ڈکٹیٹر جمہوریت کے ایک لبادے میں، اور اس کے ساتھ جو اس کے حواری جو ہیں وہ 10 سال وہ جناب اس کے ساتھ بیٹھیں گے اور پاکستان کا وہ خدا نخواستہ تیا پانچا کر دیں گے. یہ ہے وہ بیک گراؤنڈر جو کہ آج کے حالات پر وہ اگر آپ دیکھیں تو دیکھنے والے کی آنکھ اور سمجھنے والے کا دماغ فی الفور ہر بات سمجھ جائے گا. اب میں آتا ہوں جو اس وقت جو صورتحال ہے. 9 مئی کا دن پاکستان کی تاریخ میں البناک ترین دن تھا. 16 دسمبر 1971 کے بعد جب فال آف ڈھاکہ ہوا تو وہ قائد کا پاکستان 2 لخت ہوا. اس دن بھی ہر آنکھ اشک بار تھی اور کروڑوں گھروں میں کھانا نہیں پکا تھا. اسی حوالے سے میں 2-3 مثالیں دے کے آگے چلنا چاہتا ہوں. جب مرحوم ذوالفقار علی بھٹو سابق وزیر اعظم کا جب جوڈیشل تو لوگوں نے احتجاج کیا جو ان کا حق تھا. لوگوں نے اپنی جانوں کو نقصان پہنچایا اپنے جذبات میں، مگر کسی فوجی تنصیب کے اوپر، کسی فوجی عمارت کے اوپر کسی نے دیکھا تک نہیں. اور سب جانتے تھے کہ یہ جوڈیشل مرڈر ہوا ہے. وہ تاریخ کے اوراق میں ہر چیز درج ہے، میں یہاں پر اس کی تفصیل بیان نہیں کرنا چاہتا، آپ کو ہر چیز کا علم ہے. جب محترمہ بینظیر صاحبہ کو شہید کیا گیا تو فوراً انگلیاں اٹھیں، فوراً سوالیہ نشان اٹھے. کس طرح وہ محترمہ شہید کا خون جہاں پر تھا اس کو دھو دیا گیا. بھرپور احتجاج ہوا، لیکن اور اس وقت ایک آمر تھا، وہ تھا حکومت کا سربراہ، لیکن کسی فوجی عمارت کو کسی نے دیکھا تک نہیں، کسی فوجی تنصیب کی طرف کسی نے رخ نہیں کیا. اور بغیر وقت ضائع کیے صدر آصف زرداری صاحب نے پاکستان کھپے کا نعرہ لگایا اور اس طرح
जो कायद का जो बचा हुआ पाकिस्तान था वो बच गया। इससे बड़ी मैं समझता हूं कि हुब्बुल वतनी का सबूत, सब्र, बर्दाश्त और पाकिस्तानियत का और क्या सबूत हो सकता है कि एक खातून वजीर आज़म जो पाकिस्तान आई थी, इलेक्शन में हिस्सा ले रही थी, उसकी भरपूर कैंपेन में शरीक थी और उनको शहीद कर दिया गया। और सब जानते थे कि ये एक आमिर की हुकूमत है और जिस तरह वो निशानात मिटाए गए। फिर आप आगे चलते हैं, मियां मोहम्मद नवाज शरीफ को जिस झूठे मुकदमे में उनको सजा सुनाई गई, 100 दिन रोज मियां नवाज शरीफ उनकी बेटी ट्रायल कोर्ट में रोज हाजिर होते थे, हत्ता कि हफ्ते को भी रात के 8 बज जाते थे मगर वो हाजिरी देते थे। ये नहीं कहते थे कि जनाब ये क्या है, ये रोजाना का ट्रायल चल रहा है, कोई हमें लॉयर के साथ मशवरे की कोई मोहलत नहीं दी जा रही। डेली ट्रायल था कि मकसद ये था कि इलेक्शन से पहले मियां नवाज शरीफ को अपना किसी तरीके से इलेक्शन से बाहर कर दें। तो 100 दिन वो अपनी साहबजादी के साथ वो आते रहे और अदालत के सामने हाजिर होते रहे। और फिर किस तरह एक पनामा के बजाय अकामा में पता नहीं वो ब्लैक बुक या ब्लैक डिक्शनरी या ब्लैक डक वो क्या थी, उसके जरिए कोई तशरीह की गई और बताया गया कि जनाब ये ब्लैक डिक्शनरी में ये मौजूद है। अंदाज़ा फरमाएं कि एक उन्होंने वो जो स्टाइपेंड था नहीं लिया और उसको जवाब बनाकर उनको सजा दे दी। और फिर जब वो यहाँ पर अडयाला जेल में थे अपनी बेटी के साथ, तो जिस दिन मेरी भाभी साहिबा का इंतकाल होता है तो मैं वहाँ पर मौजूद था। आधा पौना घंटा उनको इतला कि जनाब आपकी अहलिया इस दुनिया से चली गई हैं। और जब पता चला तो किस अदालत ने कहा कि मियां नवाज शरीफ आपकी अहलिया का इंतकाल हो गया, आप लाहौर जाएं, जाके तदफीन का इंतज़ाम करें, आप अपने बच्चों के साथ बैठें और जाके ज़रा सारे मामला तय करें। किसी ने पूछा, मुझे बताया कोई, किसी ने नहीं पूछा। मेरी वालदा जब अल्लाह को प्यारी हो गई तो मैं जेल में था। नवाज शरीफ साहब मेरे बड़े भाई वो लंदन में ज़ेरे इलाज थे, मेरा छोटा भाई अब्बास इस दुनिया से चला गया था। तो किसी ने मुझे कहा कि भाई तुम्हारी वालदा का इंतकाल हो गया, जाओ जाके उसके तदफीन का इंतज़ाम कराओ। मगर कल यहाँ पर चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने कहा इमरान खान साहब आपको मिलकर बहुत खुशी हो रही है। और ऐसे मुकदमे में क्या तारीख में कोई और मिसाल मिलती है? यानी किसी ने करप्शन की हो तो दूर की बात है, एक मुलजम अदालत के कटहरे में आए और जज गए कि आपको मिलकर बहुत अच्छा लगा। कतई नजर इस बात की कि वो बेगुनाह है या कातिल है या खाइन है या डाकू है, चोर है या रेपिस्ट है। कभी अदालत के कटहरे में किसी ऑर्डिनरी जज ने भी कहा कि आप बतौर मुलजम आए हैं तो आपको मिलकर अच्छा लगा। आप अगर इस्लामी तारीख का मुताला करें तो हज़रत उमर फ़ारूक का जब काजी के पास पेश हुए तो वो काजी ने उनका मुकदमा सुनकर उनका फैसला किया और मुकदमा जो हज़रत उमर फ़ारूक के रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के हक़ में हुआ। तो ये जो आप लंबा चौड़ा भाषण तकरीर जो सुन रहे थे आप शहबाज शरीफ प्रधानमंत्री पाकिस्तान की, इसमें भी वो आप देखिए अंत में आते हैं कि ये चीफ जस्टिस हमारे कह रहे हैं आपको मिलकर बड़ी खुशी हुई इमरान खान। इसकी कहीं कोई मिसाल आपको मिलती है कि कोई चीफ जस्टिस, कोई जज किसी आरोपी से कह रहा हो कि मुझे आपसे मिलकर बड़ी खुशी हो रही है? तो सीधा हमला जो है प्रधानमंत्री अपने चीफ जस्टिस के ऊपर कर रहे हैं। इंडिया टीवी हर वक्त हर जगह डाउनलोड करने के लिए सर्च करें इंडिया टीवी न्यूज गूगल प्ले स्टोर या ऐप स्टोर पर।